मशहूर अपना मौलवी महबूब हैदराबादी के मौलवी गुजरे मर गए, उन्होंने लिखी है। सफा नंबर 31 है, जिल्द नंबर 31 है, 31 जिल्द 1 सफा 31। ये किताब ओरिजिनल मौजूद है जो स्क्रीन पे लिखा हुआ है, तो देखिए इनके मौलवी साहब ने क्या फतवा दिया, क्या खाते हैं ये लोग। सफा 31 कहते हैं सूरुल कल्ब वल खिंजीर फकीह औलाद वलस्साहु तहरा। कहते कुत्ता और खिंजीर जिस खाने में मुंह डाल दे, कुत्ते और खिंजीर के झूठा खाना खाने के बारे में दो कौले सही कौल है कि उसका खाना पाक है। यानी अगर आपके घर में आप कुछ खाने में गलती से सुअर आके खिंजीर आके मुंह डाल देना, वो खाना फेंकना नहीं, वहां को खिला देना। ले लिया तेरे मौलवी का फतवा, बेहतर है फेंकने की वजह से तो खिला दे। कुत्ता मुंह डालते किसी खाने में, वो वहां भी खिला दे। ये है इनके फतवे। और यहाँ तक लिखा गया खिंजीर की हड्डी भी पाक है, उसके बाल भी पाक है, उसकी सींग भी पाक है, उसके थूक भी पाक है, उसकी हर चीज पाक है। यानी इनके धर्म में सुअर भी नापाक नहीं है। और हक ये है कि ये एक और फतवा देख ले आप, फतावे उलमा अहले हदीस सफा नंबर 27 पे लिखा गया, माकुल का बौर बरात इंदा शराब पाक है। अभी आप शायद ये समझोगे बड़ी गाड़ी उर्दू है। माकुल कहते वो जानवर जिनका गोश्त खाना हलाल है, जैसे गाय खाना हलाल है, भैंस का गोश्त हलाल है, बकरा हलाल है, बकरी हलाल है, भेड़ हलाल है, हिरन हलाल है। जितने हलाल जानवर है जिनको शरीयत ने हलाल किया, उनका बौल कहते पेशाब को, बरात कहते पाखाना, गोबर, जिन जानवरों का गोश्त खाया जाता है उनका पाखाना भी जायज है, उनका पेशाब भी जायज है, वो भी आप खा सकते हो। ये इस करके का फतवा है, समझ गया। और यहाँ तक के मौलवी अशरफ अली थानवी साहब, चलिए ये भी देख लीजिए, मनी समझाने की जरूरत नहीं है, और कमेटी आप समझ सकते हैं। मनी को भी पाक निकाल दिया, सरकार उसका चाटना भी नहीं। किताब का नाम है अरफुल जादी, टेबल पर मौजूद है, ओरिजिनल। देखना चाहे तो आप उन पर भी आ सकते हैं, सुबह तक है। अरफुल जादी मौलवी नूरुल हसन है, इनके वहाबियों के बहुत बड़े अल्लामा गुजरे हमारे घर। सफा नंबर 10 पे उन्होंने लिखा कि मनी जो है वो पाक है। फारसी में एक किताब देखिए लिखते हैं, वह मनी हर चंद पाक, कहते मनी हर सूरत में पाक है, किसी सूरत में नापाक नहीं। ये है ये फिरका, इनको 11वीं से चीज है, बहुत याद है। इमाम जाफर के कुंडे से इनको चीज है, बुजुर्गों के हलवे से इनको चीज है। मोहब्बत है मनी से, मोहब्बत है गोबर से, मोहब्बत है जानवरों के पेशाब से। और अशरफ अली थानवी साहब देवबंद के मौलवी है, वो भी किसी से पीछे तालाब कम नहीं है, उन्होंने भी एक फतवा दे डाला था। ये देखिए उन्होंने किताब बहश्ती देवा, अक्सर देवबंदियों के अक्सर तबलीगी जमात वालों के किताब मिल जाएगी आपको। बहश्ती देवा सफा नंबर 70 मसला नंबर 36 हिस्सा दुआ। ये सारी बातें मैंने हवाले बता दी। हिस्सा दुआ लिखे सफा 70 मसला नंबर 36। थानी साहब कहते हैं हाथ में कोई नजर चीज लगी थी, उसको किसी ने जबान से 3 दफा चाट लिया तो भी पाक हो जाएगा। मगर क्या नजर चीज नजीब चीज बोले तो दूध गोबर पेशाब पाखाना खून पीक ये सब नाजीब चीज है, नापाक चीज है। तो हाथ में अगर लग जाए, गोबर लग जाए, पाखाना लग जाए, पेशाब लग जाए, पीप लग जाए, खून लग जाए, सारे साहब कहते हाथ में लग गया किसी के, उसे 3 दफा चाटा तो हाथ साफ हो गया। इन्हें हाथ को पानी से नहीं धोना, मिट्टी से नहीं धोना, चाट से पाक हो गया। मगर थानी साहब की अकल पता नहीं कहाँ हाथ चढ़ने गई थी, तो जिंदा होते तो महसूस था कि थानी भी हाथ में नजाकत लगी, 3 दफा चाटा, हाथ तो पाक हो गया, तो मुंह का क्या हुआ? अरे भाई तो कोई नजाकत मुंतकिल होकर मुंह में आ गई, इसका क्या हुआ? इसके बारे में और ये और भी चीज
دیکھیے ان کی قیمتی چیز ہوتی ہے. تو فتاوی رشیدیہ ہے مولوی رشید احمد گنگوہی دیوبند کے مولانا. صفحہ نمبر 597. ان سے سوال ہوا کہ جس جگہ ذاغ معروفہ کو اکثر حرام جاتے ہیں. ذاغ معروفہ یہ فارسی کا لفظ ہے، ذاغ کہتے ہیں کوے کو. اب معروفہ یعنی مشہور کوا. تو مشہور کوا کون سا ہے؟ کالا کوا جو مشہور ہے، عام طور پر پایا جاتا ہے. تو کالا کلوٹا جو کوا ہوتا ہے اس کو لوگ اکثر کھانا حرام جانتے ہیں. سوال کیا کسی نے، اور کھانے والے کو برا کہتے ہیں. اگر کوئی کالا کوا کھائے پکڑ کے تو لوگ اس کو برا بھی کر سکتے ہیں. تو ایسی جگہ اس کوا کھانے والے کو کچھ ثواب ہوگا یا نہ ثواب ہوگا نہ عذاب؟ پوچھ رہا ہے کیا ہوگا، ثواب ہوگا کہ ثواب نہیں ہوگا یا عذاب ہوگا، کیا ہوگا اس کا؟ مولوی جی جواب دیتے ہیں رشید احمد گنگوہی صاحب، ثواب ہوگا. کوا کھانے والے کو کیا ہوگا؟ گائے کھانے والے کو ثواب نہیں ہے، بکرا کھانے والے کو ثواب نہیں ہے. ثواب کائے پر ہے؟ کتنا آسان اس کا دے دیا مولانا صاحب نے کہ بس کوا کھاتے جائیے اور نیکیاں کماتے جائیے. تو جن لوگوں کو پاک چیزوں سے چیز ہے ان لوگوں کو ان چیزوں سے نوازا ہے. جبکہ حدیث پاک میں کوے کے بارے میں کیا آتا ہے؟ ایک حدیث کو یہ سنا ہے ابن ماجہ حدیث کی کتاب، اور امام ابن ماجہ نے جو باپ کے پہلے حدیث لائی، باپ کا نام تھا الغراب. غراب کے معنی ہوتے ہیں عربی میں غراب کہتے ہیں کالے کو. وہی کوا جس کے بارے میں انہوں نے سوال کیا. حدیث نمبر 3248. امام ابن ماجہ کہتے ہیں عن ابن عمر قال من یأکل الغراب. حضرت عبداللہ بن عمر صاحب رسول ہے، وہ کہتے ہیں کہ کوئی کوا کیسے کھا سکتا ہے؟ اللہ کوئی کوا کیسے کھا سکتا ہے؟ وقد سماه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاسقا. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام فاسق رکھا. کوے کو انہوں نے کیا قرار دیا؟ فاسق. فاسق یعنی دھتکارا ہوا. فاسق کے لیے کیا کرتے ہیں؟ فاسق ہی ہوتے ہیں. اور پھر آگے فرماتے ہیں واللہ ما ہوا من الطیبات، کہتے ہیں اللہ کی قسم یہ پاکیزہ غذاؤں میں سے نہیں ہے. اور وہ پاکیزہ غذا نہیں ہے. حدیث میں موجود ہے کہ نبی نے اس کو فاسق قرار دیا. صحابہ رسول فتویٰ دے رہے ہیں کہ یہ کھانا جائز نہیں، مگر جو فتو جائز نہیں، ناپاک چیز، پاک چیز نہیں، اس کو گنگوہی صاحب کھانا ثواب بتا رہے ہیں. جائز تو چھوڑیے، ثواب بتا رہے ہیں. تو آپ اس فرقے کا اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کی عقل کا دیوالیہ پر کیا ہے. اس لیے ان جماعتوں سے بچنا چاہیے. ہمیں کوئی بھی ایسی بات آئے جو ہمارے ذہن میں کھٹکے، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے علماء کی طرف پوچھیں، اپنے علماء سے پوچھیں، اپنے علماء سے جانیں. یہ نہیں کہ کوئی بھی مولوی آیا کچھ اس کو سنا دیا آپ نے مولوی کو غلط تھوڑی کہہ رہے ہیں. یہ بات اپنے علماء سے تحقیق کرو کہ بھائی یہ بدعقیدہ مولوی ہے، سنی مولوی نہیں ہے، اس نے عجیب و غریب بات کی ہے جو کیا ایسا شریعت میں ہے یا نہیں. اپنے علماء سے پوچھو. اور بچوں کی تقریر سننے سے بھی مدد کرنا چاہیے. کیا ہے کہ یہ لوگ بھائی کیا نہیں ہے؟ چلیے اچھی بات ہے. لیکن میں ان نوجوانوں کو کہتا ہوں جو یہاں سے باہر جا کے کام کرتے ہیں، روزی روٹی کمانے کے لیے باہر جاتے ہیں، وہاں یہ لوگ ملتے ہیں، ان سے بچے، اپنے علاقوں کو ان سے محفوظ رکھیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ خالق کائنات ہم نے شریعت کے عروج کے موقع پر ہم خطاب کیا، بیان کیا، عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور بیان کرنے میں کوئی لرزش غلطی ہو گئی ہو اپنے حدیث کے صدقے میں سے معاف فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.